बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तानी कौम ना सिर्फ बहादुर है बल्कि दीदा दलेर और रेजिलियंट भी है। ये मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि 2001 से लेकर अब तक पाकिस्तानी कौम ने दहशतगर्दी के खिलाफ वो कर दिखाया जो दुनिया के अंदर कोई मुल्क ना कर पाया। 70,000 से ज्यादा जानों के नजराने देने के बाद पाकिस्तान ने अपने मुल्क को दहशतगर्दों के शिकंजे से छुड़वा लिया। लेकिन आज भी दहशतगर्द तड़पते हुए, आखिरी सांसें लेते हुए अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाना चाहते हैं। ये एहसास आज एक नापाक मंसूबे की सूरत के अंदर हमें दिलाने की एक बार फिर कोशिश की गई, जब 4 दहशतगर्द मुसल्ला, सर से पांव तक मुसल्ला आए पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमला करने के लिए। ये वही पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है जो कि पाकिस्तान की इकोनॉमी की रीढ़ की हड्डी समझी जाती है और जहां चाइनीज कंपनीज भी स्टॉक के अंदर हिस्सा ले रही हैं। ऐसी सूरत हाल में ये चारों के चारों दहशतगर्द सुबह 10 बज के 2 मिनट के ऊपर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में दाखिल होते हैं और फायरिंग करते हैं, हैंड ग्रेनेड से हमला करते हैं। ये सोचते हैं कि पाकिस्तानी कौम के दिलों में एक बार फिर अपनी धाक बिठा पाएंगे, एक बार फिर अपना दर्द बिठा पाएंगे, लेकिन उनको नाकाम कर देते हैं वहां मौजूद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के गार्ड्स, वहां मौजूद सिंध पुलिस, उनकी रैपिड रिस्पांस टीम और सिंध रेंजर्स की रैपिड रिस्पांस टीम। और 8 मिनट के अंदर अंदर इन चारों दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर दिया जाता है। वो दहशतगर्द जो ये सोच के आए थे कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के अंदर जो 6 से 8 हजार के करीब लोग हैं, उनमें से कईयों की जानें लेंगे, कईयों को यरगमाल बनाएंगे और अपनी नाजायज बातें मनवा सकेंगे, वो 8 मिनट के अंदर अंदर जहन्नम वासिल हो जाते हैं। इसी हवाले से जो मेजर जनरल उमर बुखारी हैं, डीजी रेंजर्स सिंध हैं, उन्होंने क्या कहा, वो भी टाइमिंग के बारे में कुछ बता रहे थे, उनकी बात सुन लीजिए। हमारा जो इस पूरे वाक़े का जो रिस्पॉन्स था वो बेस था कंबाइंड नेटवर्क ऑफ वेरियस पिकेट्स, रेंजर्स, पुलिस और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की जो प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स थे, इन तीनों पे मुश्तमिल था, रेडी था हमेशा की तरह, अल्हम्दुलिल्लाह एरेड था, किसी भी वाक़े को टेक ऑन करने के लिए तैयार था। और अल्लाह का शुक्र है जिसकी वजह से ये 8 मिनट के अंदर ये वायलेंस खत्म हुआ। तो ये तो डीजी रेंजर्स सिंध बता रहे थे कि कितनी देर में या कितनी देर लगी दहशतगर्दों को ख़त्म करने के लिए, एलिमिनेट करने के लिए। लेकिन इसके साथ साथ जिन पुलिस के वहाँ कांस्टेबल्स ने, जवानों ने हिस्सा लिया, उनकी दीदा दलेरी भी दीदनी थी। उनमें से भी कुछ ने मीडिया से बात की, वो भी मुलाहिजा करिए। 3 बंदे हम थे, 2 जख्मी हो गए थे, एक को गोली लग गई, दूसरे को यहाँ पे गोली लगी सर में, वो जख्मी हो गए थे, वो उसको उधर ही गिरे। फिर मैंने एक को शूट किया, वो मर गया था। फिर उन्होंने बोला भाई एक बंदा और भी जिंदा है जो हमें शूट कर रहा है। ये वादे सुनने में आया था मेरे को, तो मैंने भी फायरिंग बंद कर दी, वो पीछे भाग गए। तो 2 बंदे, उन्होंने बोला भाई 2 बंदे जो आगे फायरिंग करते जाओ और एक बंदा हमें कवर दे। जैसे वो 2 बंदे फायरिंग करता गया, एक बंदा फायरिंग करता, दूसरे ग्रेनेड फेंकता गया यहाँ से आगे। तो दूसरा बंदा जैसे निकला तो मेरे को उसने देख लिया था, मैंने उसको 2 गोलियां मारी, जख्मी हो गया। फिर उसने ग्रेनेड निकाला, एक हाथ में गोली मारी, वो हाथ छूट गया था, वेपन से वेपन नीचे गिर गई। तो उसने ग्रेनेड निकाला, ग्रेनेड की पिन निकालने वाला मैंने उसको सर पे गोली मारी। तो ये तो आपने सुना, हमारे पुलिस के जवान, हमारे पुलिस के कांस्टेबल्स किस दलेरी का मुजाहरा करते हैं। हमारा सलाम है उन तमाम गार्ड्स को जो कि वहाँ मौजूद थे, उन तमाम पुलिस के लोगों को और रेंजर्स के लोगों को जिन्होंने वो 6 से 8 हजार लोगों को लुक्मा अजल बनने से बचा लिया। अब जरा बात करते हैं कि ये 4 दहशतगर्द थे कौन। ये वो नापाक अज़ाइम लिए हुए लोग जो जहां का खाते हैं वहीं छेद करते हैं, ये असल में थे कौन? ये BLA से ताल्लुक रखने वाले लोग थे, बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी, जो कि जानी जाती है अपनी इंडियन स्पॉन्सरशिप के हवाले से। भारत इनको हमेशा से स्पॉन्सर करता आया। और बिफोर मैं BLA की डिटेल्स में जाऊं, मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट आपके सामने रखूंगी। सुबह 10 बजे पाकिस्तान टाइम ये हमला होता है और उससे पहले एक आर्टिकल प्रिंट होता है न्यू दिल्ली टाइम्स में
आर्टिकल को ट्विटर के अकाउंट पे न्यू दिल्ली टाइम्स के डाला जाता है 8:51 पर सुबह के टाइम, और उससे 1 घंटा 9 मिनट बाद पाकिस्तान में ये हमला हो जाता है। वो आर्टिकल हमारी स्क्रीन्स पर मौजूद है। इसके अंदर बलूचिस्तान के उन लोगों जो कि असल में भागे हुए हैं और पाकिस्तान को और बलूचिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, उनके हवाले से बात की गई है। तो ये तो बड़ा एक कोइंसिडेंस की बात है कि जिस दिन अटैक किया गया उसी दिन 1 घंटा 9 मिनट पहले ये आर्टिकल लिखा जाता है और अपलोड भी किया जाता है। अब जरा चलते हैं BLA कौन है। BLA एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसको जुलाई 2, 2019 को यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने ग्लोबल स्पेशली डेजिग्नेटेड ग्लोबल टेररिस्ट SDGT का हिस्सा बनाया। ये एक फेहरिस्त है जिसके अंदर तमाम के तमाम ग्लोबल टेररिस्ट को डाला जाता है, और BLA वही ऑर्गेनाइजेशन है, वही टेररिस्ट दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशन है जिसने चाइनीज इंजीनियर्स पे हमला किया था अगस्त 2018 को बलूचिस्तान में। ये वही ऑर्गेनाइजेशन है जिसने 2018 में चाइनीज काउंसलेट कराची पे हमला किया था, और ये वही ऑर्गेनाइजेशन है जिसने मई 2019 को एक लग्जरी होटल गवादर के अंदर जो मौजूद है उस पे भी हमला किया था। तो ये पाकिस्तान की तरक्की के खिलाफ हैं, ये पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ हैं, ये बलूचिस्तान की तरक्की के खिलाफ हैं, ये CPEC के खिलाफ हैं। और CPEC के खिलाफ सिर्फ BLA ही नहीं है, CPEC के खिलाफ हमारा हमसाया जो कि हमारा दुश्मन भी जाना जाता है, अजली दुश्मन रहा है और अब खुल के अपनी दुश्मनी का इजहार कर रहा है, भारत भी CPEC के खिलाफ है। अभी पिछले ही दिनों भारत की चीन के साथ चपकलिश हुई और उसके अंदर कई ही दर्जनों भारतीय फौजी मारे गए। जरा अजीत डोवाल जो कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है भारत में, उनकी डॉक्ट्रिन क्या है उसकी तरफ भी जरा नजर डालते हैं। इसे डोवाल डॉक्ट्रिन के तौर पे भी जाना जाता है। बलूचिस्तान पे हमला करने के हवाले से, अंदरूनी हमला पैदा करने के हवाले से, अंदरूनी खलफशार और इंतशार पैदा करने के हवाले से अजीत डोवाल ने क्या बोला, जरा वो मुलाहिजा करिए। We start working on the vulnerabilities of Pakistan. It can be economic, it can be internal security, it can be political, it can be their isolation internationally, it can be that this thing like that of exposing their terrorist activities, or it can be anything. It can be defeating their policies in Afghanistan, making it difficult for them to manage internal political balance or internal security. Pakistan's vulnerability is many times higher than of India. You may lose Balochistan. तो अजीत डोवाल के नापाक अज़ाइन तो हमारे सामने आ गए। BLA की ऑर्गेनाइजेशन के भारत के साथ ऑलरेडी लिंक्स बड़े स्ट्रांगली जाने जाते हैं, पूरी दुनिया में जाने जाते हैं, और सिर्फ अजीत डोवाल ही नहीं, भारत के अंदर दहशतगर्दी फैलाने और प्रॉक्सी वॉर करने के अंदर नरेंद्र मोदी भी बड़ा खुलकर बात कर चुका है। जरा मुलाहिजा करिए कि बलूचिस्तान के बारे में नरेंद्र मोदी ने क्या कहा। गिलगित के लोगों ने, पाक ऑक्युपाइड कश्मीर के लोगों ने, वहां के नागरिकों ने, जिस धरती को मैंने देखा नहीं है, जिन लोगों को विषय में मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई है, लेकिन ऐसे दूर सुदूर बैठे हुए लोग हिंदुस्तान के एक प्रधानमंत्री को अभिनंदन करते हैं। तो नाज़रीन, अजीत डोवाल हो, नरेंद्र मोदी हो, या भारत के सारे इंतहा पसंद और जंगजू किस्म के लोग हों, वो तमाम ही चाहते हैं कि CPEC और पाकिस्तान की मुईशत और पाकिस्तान के अंदरूनी सिक्योरिटी को ख़तरा हो और उसको वो किसी तरीके से ज़ख्म लगा सके। आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का मामला भी कुछ इसी तरह का है, क्योंकि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के अंदर चाइनीज़ कंपनीज भी ट्रेड कर रही हैं, और क्योंकि चीन के साथ भी और पाकिस्तान के साथ भी भारत के मरासिम अच्छे नहीं हैं, वो किसी तरीके से नहीं चाहेगा कि ये दो मुल्क मिल जाएं और CPEC क्रिएट कर सकें, जो कि भारत के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। इसी हवाले से बात करेंगे। मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाने से पहले एक ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और उसके बाद फिर बाकायदा डिस्कशन का आगाज करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक पे जाने से पहले आपके सामने तमाम हकायक रख रहे थे कि किस तरीके से BLA और भारत और रॉ का कनेक्शन है, भारत को क्या फ़ायदा होगा बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी रखने से, अपना एतराफ़े जुर्म बार बार भारत इस हवाले से करता हुआ है। नरेंद्र मोदी की ज़बान से सुन लें, डोवाल की ज़बान से सुन लें, अब डोवाल डॉक्ट्राइन क्या है वो भी आपके सामने रख दी।
अब मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनमें ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब हैं, डिफेंस एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। मुशर्रफ जैदी हमारे साथ मौजूद है, वेरी वेल नोन एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया मुशर्रफ, आपने भी हमें ज्वाइन किया। इसके अलावा डॉक्टर अमजद वहीद साहब, नाफा स्टॉक फंड से इनका ताल्लुक है, उनसे भी बात करेंगे कि इसका इम्पैक्ट स्टॉक एक्सचेंज पर क्या हुआ होगा। बहुत शुक्रिया, आपने भी हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब की तरफ चलते हैं, कराची में ही मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमला हुआ एक ऐसे मौके के ऊपर जहां पहले ही हमें फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी बता चुके थे कि भारत की तरफ से कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन या पाकिस्तान पे प्रॉक्सी के जरिए हमला किया जा सकता है। ब्रिगेडियर साहब, आपने हमले का तरीकाकार देखा, कुछ चाइनीज एम्बेसी पे जो हमला हुआ था उससे मिलता जुलता है, आपको इसमें बैरूनी हाथ नजर आता है? 200% अनिका, there is no doubt about it. It is just like the way the Chinese embassy में अटैक हुआ था, और वही ऑर्गेनाइजेशन और वही वहाँ से उन्होंने अभी पता भी चल गया, हमारी एजेंसी से मालूम भी कर लिए, मास्टरमाइंड जो है वो कंधार में बैठा हुआ है, मिस्टर रफीक। ये अच्छू का ट्रेंड है, उसी के साथ जो पहले जिसने ऑपरेट किया मारा गया था, और ये उसी की कड़ी है और उसी की सीक्वेंस है। एक्चुअली पाकिस्तान इज अंडर 5th जनरेशन वॉर के अंदर है, जो कि हमने पहले भी जिक्र किया था, और साथ ही साथ हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, फिर उसके बाद हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने दुनिया को बता दिया कि इंडिया तैयारी में है फ्लैग ऑपरेशन के लिए, क्योंकि जिस तरीके से उसको लद्दाख में चाइनीज़ ने नहाते हाथों से कुट लगाई है, तो उसके 30 से 40 लोग मारे, इंक्लूडिंग कर्नल कमांडिंग ऑफिसर को। दुनिया की हिस्ट्री कायम हुई है। इंडिया में कोरोना के हालात ख़राब हैं, इकोनॉमिक हालात ख़राब हैं, माइनॉरिटी के हालात ख़राब हैं। इन सब को अब उसने छुपाने के लिए एक ही उसके बाद रास्ता है अपने आवाम की अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए, कि वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करे, पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैलाए, जो कि उनके क्लियरली उनका जो 5 का टोला है, ये एक्सट्रीमिस्ट हिंदू जो अखंड भारत को लेके चल रहे हैं, उन्होंने बड़ा क्लियर किया कि हम बलूचिस्तान में प्रॉब्लम करेंगे, पाकिस्तान में करेंगे, और साथ ही साथ फ्लैग ऑपरेशन का हमने पहले अनाउंस किया हुआ है। अब उनको चाइना से मार लग रही है रेगुलर ट्रुप से। लाइन ऑफ कंट्रोल पे पाकिस्तान ने 27 फरवरी को इनको एक बहुत बड़ा सबक सिखा दिया था। अब सिर्फ ये यही कर सकते हैं कि इंटरनल सिचुएशन ख़राब करें, लेकिन हमारी सिक्योरिटी एजेंसी बहुत उम्मीद के साथ इनके स्लीपर सेल्स, इनके तमाम यहाँ के जो एस्टैब्लिश कॉन्टैक्ट्स हैं, ठिकाने, तमाम की तमाम इंफॉर्मेशन ले चुकी हैं, थोड़े से रह गए हैं, अनकरीब देखेंगे ये भी ख़त्म हो जाएगा। और पाकिस्तान में नॉर्मल अभी भी हालात बहुत बेहतर हैं, लेकिन क्योंकि ये नहीं चाहते कि पाकिस्तान में हालात स्टेबलाइज हों, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए, दुनिया में पाकिस्तान का नाम बहुत, फ़ौज का नाम लिया जा रहा है, लोग दुनिया से फ़ौज अपनी भेज रहे हैं पाकिस्तान में ट्रेनिंग के लिए। ये वजूहत हैं जिनकी वजह से इंडिया को तकलीफ और ये डिस्टेबलाइजेशन की कोशिश कर रहे हैं। राइट। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, आज का जो हमला हुआ, इससे पहले कुछ हमने पिछले महीनों के अंदर इक्का दुक्का और भी टेररिस्ट अटैक्स देखे हैं। हम लोग बेसिकली तो टेररिज्म ख़त्म करके कौम, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, पाक अफवाज, हम सब ने मिलकर टेररिज्म ख़त्म की। इसके अंदर हम लोगों ने 70,000 से ज़ायद जानों का जो है वो पाकिस्तान के लिए नजराना भी पेश किया। अनफॉर्चुनेटली एक बार फिर हम कुछ देख रहे हैं टेररिज्म का बढ़ते हुए। क्या आपकी नज़र में ये टेररिज्म जो है, इसके अंदर कोई आला कार पाकिस्तान के अंदर जो मौजूद हैं, कोई स्लीपर सेल्स मौजूद हैं जो कि हम लोग शायद मिस आउट कर गए थे, उन्हें सफाई करने की, उनके सफाया करने की ज़रूरत है? देखिए अनिका, एक बात याद रखिए, पाकिस्तान में टेररिज्म इनसाइड कभी भी नहीं हो सकती जब तक विद इन पाकिस्तान हमारे कुछ गुमराह और गद्दार मौजूद हैं जो इनको सपोर्ट मुहैया करते हैं, इनको ठहरने की जगह देते हैं, इनको टारगेट रिकॉनेसेंस करने में मदद देते हैं, उसको जो ऑपरेट होते हैं। ये सारी चीज़ें हमारी सिक्योरिटी एजेंसी ने बहुत हद तक कंट्रोल कर ली हैं। आपने देखा कि पाकिस्तान इस वक्त बहुत पुरअमन मुल्क है। ये इक्का दुक्का जो अपनी कोशिशें करते हैं दिखाने की, बट अगर आपने देखा हो जब एक शमा बुझ रही होती है तो वो टिमटमाती है, ये वो स्टेज पर है। लेकिन अभी पीछे कराची में रेंजेस में फायरिंग हुई है, चीज़ें जैसे दिखाई गई हैं, इसका मतलब यही है कि ये कोशिश कर रहे हैं दिखाने की, काम अभी भी जिंदा है, बट इनकी कमर टूट चुकी है।
ان کے ٹھکانے ختم ہو چکے ہیں. ابھی یہ جو اکا دکا رہ گئے ہیں آپ دیکھیں گے یہ بھی بہت جلدی ختم ہو جائیں گے. ایشو یہ ہے کہ وہ پاکستان کو چاہتے ہیں کہ سی پیک ہمارا منصوبہ کامیاب نہ ہو, فورن انویسٹمنٹ نہ آئے, اور امریکہ نے انڈیا کو پراکسی یوز کر رہا ہے, چاہے وہ چائنا کے خلاف لداخ ہو یا ساؤتھ چائنا سی میں ہو, اور اسی طرح کشمیر اور سی پیک کے لیے یہ پاکستان میں یہ ڈسٹربنس کر رہے ہیں. بٹ مجھے یقین ہے کہ ود آل جیسے اس وقت ہماری پوری قوم اکٹھی ہے, اسی ایسے کوئی بھی مراحل کو دور کرنے کے لیے یو فائٹ ایز اے نیشن, اور وہ اس وقت چاہے پاکستان کی فوج ہو, پاکستان کی حکومت ہو یا پاکستان کے عوام ہو, دے آر آل یونائٹیڈ ٹو فائٹ دس اینڈ ڈیفیٹ اینیمی ٹیررٹری. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد اس کا بھی خاتمہ ہو جائے گا اور پاکستان جیسے ہے ایسے ہی رہے گا, اور دنیا کے جو نیریٹو ہے انڈیا پر اینیمی کا وہ نہیں چل سکے گا. رائٹ. اچھا بریگیڈیئر صاحب, آج بڑی تیزی سے اتنا کوئک رسپانس تھا اس حملے کے حوالے سے کہ 10-2 پہ حملہ آور حملہ شروع کرتے ہیں اور 10-10 تک یعنی ود ان 8 منٹس تمام حملہ آوروں کو جہنم واصل کر دیا جاتا ہے. بریگیڈیئر صاحب, اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ کیا ہمارا جو پہلے ٹیررزم کے خلاف ایکسپیرینس تھا اب اس کی وجہ سے ہم لوگ بڑے سوئفٹ, بڑے ایکٹیو اور بہت زیادہ الرٹ ہو چکے ہیں؟ کیونکہ بہت سارے لوگ یہ سمجھا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ اب ٹیررزم جب ڈائی ڈاؤن کر گئی ہے تو پاکستان پھر سے لیڈ بیک ہو گیا ہے. آج کے کوئک رسپانس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ دیکھیں, ایک چیز بڑی اچھی ثابت ہوتی ہے کہ ناؤ آر ٹروپس, آر سیکورٹی ایجنسیز, ہمارے پرائیویٹ گارڈز, دے آر آل فلی ٹرینڈ, اور اب وہ کوئی بھی ایمرجنسی کے لیے ہر وقت تیار ہیں. 7 سے 8 منٹ میں 4 دہشت گردوں کو مار دینا, اسٹاک ایکسچینج کو کوئی نقصان نہ ہونا. یہ اسٹاک ایکسچینج بڑی ملکی معاشی ایک انڈیکیٹر ہوتا ہے. اس کے اوپر وہ چاہتے تھے جس طریقے سے وہ ویل اسٹاک تھے, ریشن ان کے پاس تھا, گولہ بارود ان کے پاس تھا, یہ تھاٹ کہ وہ جا کے اندر کڈنیپنگ کریں گے, اندر جا کے کوئی ریفیوز کر لیں گے, پکڑ لیں گے اور پھر بارگیننگ کریں گے. تو تمام چیزیں ناکام ہو گئی. تو اس میں میرے خیال میں ہماری جو پولیس کی جو ٹرپ سے ان کو بھی بڑا کریڈٹ دینا چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ اس وقت جس طریقے سے ہماری کوئک ایکشن فورس ہوتی ہے, ہماری ایک پلٹون ہر وقت ریپڈ رسپانس فورس کے طور پہ, چاہے وہ پولیس کی ہو, رینجر کی ہو, موجود رہتی ہے. ہر سینسٹیو ایریا ہم نے ٹارگٹ کیا ہوا ہے اور اس کے لیے ہم نے ارینجمنٹ کی ہوئی ہے. یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ اتنی جلدی ان کو مار دیا گیا. لیکن آئی اسٹل فیل کہ اس سے زیادہ بھی ہم اور کنٹرول کر سکتے ہیں. جیسے وہ گیٹ کے اندر آئے, اگر گیٹ کو اوپر ہم نے 2-3 سینٹریز ایمنگ کے ساتھ بٹھائے ہوتے اور وہ ہر وقت گارڈ کر رہے ہوں تمام سینسٹیو ایریاز کو, دا ڈے دے گاٹ آؤٹ آف دا وہیکل اور گیٹ تک آنے میں ہم ان کو مار دینا چاہیے تھا. ابھی بھی ہم اس کو اور بہتر کر سکتے ہیں. بٹ دنیا کو ایک بہت اسٹرانگ پازیٹیو میسج پاکستان کی مسلح افواج کا اور سیکورٹی ایجنسیز کا چلا گیا کہ اب پاکستان بہت ٹرینڈ ہو چکا ہے, پاکستان میں ڈی اسٹیبلائزیشن نہیں ہو سکتی اور ہمارے دشمن کے نیریٹو جو ہیں وہ ڈیفیٹ ہو جائیں گے. اچھا, لاسٹ کوسچن بریگیڈیئر صاحب, اس سے, اس تمام کارروائی سے, دہشت گردوں کی ناکامی سے, 8 منٹ کے اندر اندر تمام کو جہنم واصل کرنے سے, اور جس طریقے سے ایکٹیولی پولیس, افواج پاکستان یعنی رینجرز اور گارڈز کی آپس کی کوارڈینیشن تھی, اس سے بھارت کو کیا پیغام جاتا ہے بریگیڈیئر صاحب؟ بھارت کو بڑا کلیئر پیغام چلا گیا کہ پاکستان ہر وقت, چاہے انٹرنل ہو سیکورٹی ہو یا ایکسٹرنل ہو, ہم 24 گھنٹے الرٹ ہیں. وی نو یور نیفیریس ڈیزائنس. ہماری سیکورٹی ایجنسیز, ہماری ملٹری فورسز, دے آر آل 24 hours الرٹ, چاہے وہ بارڈر ہو یا انٹرنل سچویشن ہو. اس لیے کوئی مس ایڈونچر نہیں کرے. ہم نے آپ کو 27 فروری کو بہت اچھا پیغام دے دیا ہوگا. آپ کی مسلح فوج کو پتہ چل چکا ہے, جو کہ انٹرینڈ ہے اور ناٹ پروفیشنل ہے. یہ فوج انڈیا کی صرف 69 کشمیری عورتوں, بوڑھوں, بچوں کو مار شہید کر سکتی ہے. دے آر ناٹ اے فائٹنگ آرمی. اور آپ نے لداخ میں بھی دیکھ لیا, 27 فروری کو بھی دیکھ لیا. اس لیے آپ کوئی مس ایڈونچر نہیں کریں. ہمارے عوام فلی طرح تیار ہیں, ان کو فوج اور ان کی سب کی سپورٹ ہے. جہاں بھی کوئی کوشش کریں گے اسی طرح ناکام کریں گے, آپ کا منہ کالا کریں گے اور اس کے بعد آپ کو ناکامی ہوگی. اس لیے اچھے ہمسائے کے طور پر ہمارا پیغام جو امن کا ہے اس کو سمجھیں, اس کو کمزوری مت سمجھیں. ٹیبل پر آئیں, بیٹھیں, مذاکرات کریں اور اس کا حل نکالیں. دس از دا اونلی میسج آئی تھنک اٹ گوز ٹو انڈیا.
राइट अच्छा ब्रिगेड साहब, वैसे अच्छे हमसाए बनना तो भारत की खमीर में शामिल नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह उनको मजा जरूर चिखाते रहेंगे। इसी पॉइंट पे ब्रिगेड साहब मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद फिर मुशर्रफ जैदी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से बात कर रहे थे। हमारे साथ मुशर्रफ जैदी, वेरी वेल नोन एनालिस्ट, हमारे साथ वो भी मौजूद है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की सूरत हाल को वो कैसे देखते हैं in relationship to our neighbor. Musharraf, thank you so much for joining us in the show. It's a pleasure having you. आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो हुआ, आप उसको एक इंटरनल इशू या बलूचिस्तान स्पेसिफिक इशू की तरह देखते हैं मुशर्रफ, या आप इसको ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में देखते हैं? देखिए, बलूचिस्तान से मुंसलिक जो है बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स हैं जो जिनकी जेन्युइन ग्रीवेंसेस हैं, वो इलेक्शन लड़ के असेंबली में आर्ग्यू करते हैं। कई जो है इलेक्शन में नहीं भी लड़ते तो अपना प्रोटेस्ट के थ्रू अपने इजहार का ख्याल करते हैं, अपने ख्याल का इजहार करते हैं। लेकिन BLA या BRA इस तरह के जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, इनका बलोच आवाम से या बलूचिस्तान के जो इश्यूज हैं उनसे मैं नहीं समझता किसी तरह का कोई ताल्लुक है। ये उसी तरह है जिस तरह बहुत अरसे तक हमें बताता जाया रहा कि TTP का और लश्कर जंगवी का जो है इस्लाम से बहुत दिलचस्पी है उनको, और इस झूठ में हम बहुत सारे हमारे बहन भाई पाकिस्तान में एक तरह से इस झूठ में मखमूर रहे कई सालों तक, जब तक कि ये नौबत ना आई कि बच्चों का कत्ल जो है वो होना शुरू हो गया, कत्लेआम होना शुरू हुआ, और जो APS पे अटैक हुआ उसके बाद एक मुनज़्ज़म तरीके से, उससे पहले भी चीजें चल रही थी, लेकिन मुनज़्ज़म तरीके से उनका खात्मा जो है वो क्योंकि पाकिस्तान इस मौत और खून से भरा हुआ जो है एक ये सानिया देख चुका है, मैं नहीं समझता ये रिपीट करने की जरूरत है। बलूचिस्तान के इश्यूज पाकिस्तान के इश्यूज हैं, पाकिस्तानियों के इश्यूज हैं। कोई बलोच औरत, मर्द, बच्चा पाकिस्तान के खिलाफ आवाज उठाता है, पाकिस्तान के आइन के खिलाफ आवाज उठाता है, अपने हुकूक के लिए आवाज उठाता है, सब कुछ बर्दाश्त किया जा सकता है। लेकिन जो ओपनली पाकिस्तान को तोड़ने का दावा करते हैं, उनका बलोच लोगों से कोई ताल्लुक नहीं है। उनका ताल्लुक उन नफरत भरी और मैं समझता हूं दुश्मन एजेंसियों से है, जो बहुत पहले से ये दावा एक दफा नहीं मुतअद्दिद दफा कर चुके हैं कि वो कोई जो है दे विल लीव नो स्टोन अनटर्न्ड in their attempt to break up Pakistan and destroy Pakistan. तो हमें exactly पता है कि वो किस मुल्क की एजेंसी है और वो कौन लोग हैं, और उस मुल्क का नाम हिंदुस्तान है, और वो लोग अजित डोवाल और उनकी पूरी की पूरी जो एक कबाल है जो न्यू दिल्ली में बैठी हुई है वो हैं। BLA ऑलरेडी एक टेररिस्ट ग्रुप डेजिग्नेट हो चुका है अमेरिका में। अब काम ये करना जरूरी है, जो मैं नहीं समझता मुनीर अकरम के बस का काम है, लेकिन काम ये करना जरूरी है कि इस ग्रुप को UN सिक्योरिटी काउंसिल से भी जो है सैंक्शन करवाया जाए, ताकि हिंदुस्तान के खिलाफ पूरी दुनिया को ये पता चले, जो पाकिस्तानियों को 70 साल से पता है कि चाहे कुछ भी हो जाए, पाकिस्तान जितनी भी कलाबाजियां खा ले, उल्टा लटक जाए, अमन के लिए हिंदुस्तान ने ये हरकतें जो है वो नहीं छोड़नी। वेरी इंटरेस्टिंग। अच्छा मुशर्रफ, हमें कुछ दिन पहले ही फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी साहब बता रहे थे कि एक्सपेक्टेड है कि या तो कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होगा या कोई अटैक होगा भारत की तरफ से पाकिस्तान के अंदर। और हमें यह भी मालूम है कि डोवाल डॉक्ट्राइन के मुताबिक ऑफेंसिव डिफेंस जो है वो जो अपनी ज़बान में ऑफेंसिव डिफेंस बोलते हैं जिसको, वो उसका मतलब ये है कि इंटरनल रिफ्ट्स को पाकिस्तान की बढ़ाया जाए। आप क्या शाह महमूद कुरैशी साहब की स्टेटमेंट और डोवाल डॉक्ट्राइन को कनेक्ट करें तो आपको लगता है कि चीन और पाकिस्तान के बीच जो CPEC चल रहा है उसको नुकसान पहुंचाने के लिए भी BLA को एक्टिवेट किया गया होगा हिंदुस्तान की तरफ से? ये BLA का तीसरा बड़ा अटैक है। इससे पहले आपको याद होगा बवादर में 5 लोगों को इन्होंने शहीद किया था और चाइनीज काउंसुलेट में 2 लोग शहीद हुए थे। इनका मकसद जो है वो, जैसे मैंने कहा, इनका बलूचिस्तान के लोगों से, बलूचिस्तान के लोगों के हुकूक से
کوئی تعلق نہیں ہے. ان کا مقصد پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے. ڈووال کا نام لیتے ہوئے میں ہچکچا رہا تھا. میں سمجھتا ہوں ہم نے ان کو بہت زیادہ امپورٹنس دی ہے, اور ان کی سوچ کو یا ان کی اپروچ کو ڈاکٹرن کہنا میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑی ناانصافی ہے, کیونکہ ڈاکٹرن منرو ڈاکٹرن تھا اور دوسری ڈاکٹرنز ہوتی ہیں. یہ تو ڈاکٹرن کہنے کا لائق نہیں ہے, اور یہ صرف اجت ڈووال کا جو ہے ایک جو ہے منصوبہ نہیں ہے. ہندوستانی ایلیٹ جو ہے, انڈیا کی جو فارن پالیسی ایلیٹ اور نیشنل سیکیورٹی ایلیٹ ہے, وہ متفق ہیں اپنی نفرت میں. پاکستان کے لیے جو ان کی نفرت ہے وہ ان کو متحد کرتی ہے. اس میں آر ایس ایس میں اور کانگریس میں یہ ایک پاکستانیوں کی, اور میں سمجھتا ہوں میں خود بھی جو ہے شاید ان دا پاسٹ جو ہے مجھے یہ کنفیوژن شاید رہی ہو, لیکن کوئی کنفیوژن کی جگہ چھوڑی نہیں ہے. اگر آپ کانگریسی جو لیڈران ہیں ان کے بیانات دیکھیں, اور جو سیکولر تھنکرز ہیں, پبلک انٹلیکچوئلز ہیں انڈیا کے, ان کی سٹیٹمنٹس اور ان کی رپورٹس دیکھیں, تو یہ ایک بہت پہلے سے ان کا ویو ہے کہ پاکستان کو انڈر پریشر کرنے کے لیے پاکستان کی اندرونی کمزوریوں کو ایکسپلوئٹ کیا جائے. اب سوچنا یہ ضروری ہے کہ دشمن تو ہمیشہ آپ کی ویکنیس ایکسپلوئٹ کرے گا. تو سب سے بڑا جو اس میں لیسن میں سمجھتا ہوں ہمیں اخذ کرنا ضروری ہے وہ یہ کہ کبھی بھی دشمن کو یہ مواقع جو ایک طرح سے پلیٹر پہ ہم نے دیے ہوئے ہیں وہ ہمیں نہیں دینے چاہیے, لیکن اس کے لیے بہت زیادہ محنت اور منظم ہونے کی ضرورت ہوگی. ان دا مین وائل ہمیں ایٹ لیسٹ کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ یہ کہاں سے آ رہا ہے اور کیوں آ رہا ہے. رائٹ. اچھا مشرف, ابھی آپ نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے کہ وہ عناصر جو کہ را اور بھارت کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں وہ تو بڑے ایویڈنٹلی کھیل رہے ہیں, ان سے تو آف کورس کوئی پازیٹیوٹی کی توقع کی بھی نہیں جا سکتی, لیکن کچھ معصوم ایلیمنٹس کو جو یہ اپنے شکنجے میں لینے کی کوشش کرتے ہیں ان کی یہاں بات آ جاتی ہے. آپ نے کہا کہ وی شوڈ ناٹ گیو دیم اے چانس کہ وہ کسی قسم کی دراڑ کا فائدہ اٹھا سکے, بھارت یا بھارت کی پراکسی جو وار لڑ رہی ہیں آرگنائزیشن, ٹیررسٹ آرگنائزیشن, وہ یہ کون سی دراڑیں ہیں, یہ کون سی شکایات ہیں جن کی طرف ہمیں فوری طور پر اب کام کرنے کی ضرورت ہے, اور پچھلے کچھ عرصے میں کام ہو بھی رہا ہے ان کے اوپر؟ یہ کون سی دراڑیں ہیں؟ دیکھیے, ایک تو یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ مکمل طور پہ ہم سوئے ہوئے نہیں ہیں. بلوچستان میں بہت کام ہوا ہے. انفارچونیٹلی اس کام کو کرتے کرتے, کیونکہ وہ کام جو ہے اس میں دہشت گردوں سے نمٹنا تھا, تو اس میں مار پیٹ کا عنصر جو ہے وہ بہت زیادہ ہے, بلکہ وہی ہے, مار پیٹ ہی ہے. اور یہ کرنا پڑتا ہے کیونکہ اگر آپ کے ملک دشمن جو ہیں وہ سپانسر کر رہے ہیں اور آپ کو ان سے لڑنا ہے تو آپ نے مارنا پیٹنا ہی ہوگا. پہلے جہاں بات کی جا سکتی ہے وہاں بات کر کے لات کے بجائے بات کا استعمال کرنا ہے, کیونکہ یہ ہمارے بہنیں, ہمارے بھائی, ہمارے بچے ہیں, یہ کسی پرائے کے نہیں ہیں, ان کو آپ نے ایلینیٹ نہیں کرنا. اور دوسرا, آپ نے ریسورسز کا استعمال کرنا ہے. ظاہری بات ہے جعلی چیزیں نہیں کرنی, جو کرپشن وہاں ہوئی ڈیولپمنٹ کے نام پہ وہ آپ نے ریپیٹ نہیں کرنا, لیکن ہر پولیٹیشین کو نیگیٹیولی جو ہے ڈپکٹ کرنا یا پورا جو سیاسی عمل ہے اس پہ گیو اپ کر دینا یا اس کو بیڈ ماؤتھ کرنا, میں سمجھتا ہوں یہ بہت غلط ہے. وہاں جو بھی کانسٹیٹیوشنلی الاؤڈ چیزیں ہیں وہ الاؤ ہونی چاہیے, اور جو چیزیں جہاں پہ پرابلم ہے ان پرابلم کو بات چیت کے ذریعے اور سیاست کے ذریعے حل کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ اس کو ہم بالکل ایلیمینیٹ کر دیں جو شکایت کا ایک کور ہے جس سے یہ چیزیں جنم لیتی ہیں. رائٹ, ویری امپورٹنٹ اینڈ ویری انٹرسٹنگ پوائنٹ. تھینک یو سو مچ مشرف زیدی, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ویلکم بیک آفٹر بریک پہ جانے سے پہلے مشرف زیدی سے بات کر رہے تھے. ابھی نافع اسٹاک فنڈز کے ڈاکٹر امجد وحید سے بات کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ڈاکٹر صاحب, پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر اٹیک ہونے کے بہت سارے پہلو ہیں, اور ایک پہلو یہ بھی ہے کہ بی ایل اے بیسیکلی را کا بیکڈ ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے جو کہ گلوبل ٹیررسٹ آرگنائزیشنز کی فہرست کے اندر شامل ہے. اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے اس کو شامل کیا. ایسے میں بھارت کی نہ پاکستان سے بن رہی ہے نہ چین سے بن رہی ہے, اور پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے اندر, جہاں پاکستان تو آف کورس اس کی اسٹاک ایکسچینج ہے, وہاں چائنا بھی ایک بہت بڑا اسٹیک ہولڈر ہے. ایسے میں کیا بھارت کا پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو ٹارگٹ کر کے اکٹھا ایک تیر سے دو نشانے لگانے والا کام کرنے کی کوشش تو نہیں ہے کہ چائنا کو بھی دکھ اور غم پہنچے گا, پاکستان کو بھی صدمہ پہنچے گا, ٹھیس لگے گی؟
جی ایک تو چائنا کے جو اسٹاک ایکسچینج کے مین شیئر ہولڈرز ہیں اس میں ون آف دیم کی شیئر ہولڈر آر چائنیز ایکسچینجز. سو اوبیسلی ایک چائنا کا لنک تو اس میں ہے اور ان ٹرمز آف اونرشپ آف دا ایکسچینج. چائنا کی کمپنی اسٹیٹ نہیں کرتی بٹ ان کی ایکسچینج میں اونرشپ ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ کسی بھی ملک کا جو اسٹاک ایکسچینج ہوتا ہے وہ اس کی اکانومی کا ایک سمبل ہوتا ہے اور ایک اسٹرینتھ کا سمبل ہوتا ہے. اور سو بیسیکلی آئی تھنک بیسیکلی جو ٹارگیٹ ہو سکتا ہے وہ اکانومی بھی ہو سکتی ہے کہ بیسیکلی یو نو دے آر ہٹنگ ون آف دا سمبلز اور سگنلز آف دا اکانومی. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ تو آج کی صورتحال کے مطابق ہو گیا. اب آپ اسٹاک ایکسچینج کے فیوچر کو کیسا دیکھتے ہیں؟ آج کی صورتحال کو دیکھیں, آپ نے تھوڑی دیر پہلے کرونا وائرس کا نام لیا, اس سچویشن کو دیکھیں تو اسٹاک ایکسچینج کا فیوچر اور انویسٹرز کا جو ٹرسٹ ہے وہ کس لیول پر دیکھتے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, سب سے پہلے تو اٹ واز این امیزنگ ایکٹ آف بریوری. جتنی بہادری سے وہاں جو گارڈز تھے اور جو پولیس تھی جس طرح انہوں نے مقابلہ کیا ہے اور ان کو بلڈنگ کے اندر نہیں آنے دیا اور اس سے پہلے ہی ان سب کو ختم کر دیا. تو آئی تھنک اٹس اے گریٹ ٹریبیوٹ ٹو یو نو ٹو آور سیکورٹی دیئر اینڈ دا پولیس مین. کیونکہ خدا نخواستہ یہ اندر آ جاتے ٹریڈنگ ہال میں آ جاتے تو وہاں بہت لوگ آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں اور بہت امپلائیز بھی ہیں, تو بہت زیادہ جانی نقصان ہو سکتا تھا. تو جس طرح وہ پروگرام کر کے آئے تھے یو نو اپنا راشن بھی کھانے پینے کا لے کے آئے ہوئے تھے اور بہت زیادہ اپنا آرمز اینڈ ایمونیشن لے کے آئے ہوئے تھے. تو یہ کوئی آئے تو کوئی بہت لمبے پلان پہ تھے مگر تھینک گاڈ کہ وہ ایکسیکیوٹ نہیں کر سکے. اور آئی تھنک اس میں امیزنگ بات یہ ہے کہ اسٹاک ایکسچینج تھرو آؤٹ کام کرتا رہا, بند نہیں ہوا, اور لوگوں میں بھی اور انویسٹرز میں بھی کوئی سائنز آف فیئر نہیں تھے. کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو آج ہمارا اسٹاک ایکسچینج پلس میں بند ہوا, تقریباً 240 پوائنٹس اور سو مارکیٹ اوپر بند ہوئی. تو جو ان کا آبجیکٹو تھا کہ ایک پینک کریٹ کریں, ایک ٹیرر کریٹ کریں, وہ آبجیکٹو اچیو نہیں ہوا اور مارکیٹ اور انویسٹرز نے مارکیٹ کو پلس میں کلوز کر کے بتایا کہ دے ہیو اے لاٹ آف ٹرسٹ ان آور سیکورٹی اپریٹس. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب اس کا انٹرنیشنل امپیکٹ کیا ہوگا؟ یہ جو اٹیک ہوا ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر, اس کا انٹرنیشنل امپیکٹ کوئی ہوگا یا آپ سمجھتے ہیں کہ آج سچ نہیں؟ دیکھیں انٹرنیشنل میڈیا نے بھی اس کو کچھ کور کیا ہے. مجھے معلوم ہے CNN نے کور کیا ہے اور میں نے سب چینلز تو نہیں دیکھے بٹ آئی ایم شیور کہ جو باہر یہ کوریج تو ہوئی ہوگی بیکاز جب اسٹاک ایکسچینج پر اٹیک ہوتا ہے, ٹیرر اٹیک ہوتا ہے, تو ایک بڑی خبر ہوتی ہے. میرے خیال میں آئی تھنک گریجولی ڈائی ڈاؤن ہو جائے گی. آئی جسٹ ہوپ کہ یہ چیزیں انڈر کنٹرول میں رہیں کیونکہ ہمارے اور بڑے ایشوز چل رہے ہیں اکانومی کے بھی اور وائرس کے بھی. تو ایز لانگ ایز یو نو دس از اے ون ٹائم تھنگ اور خدا نخواستہ یہ اٹس ناٹ اے اسٹارٹ آف اے سیریز آف سچ ایونٹس, تو آئی تھنک اس سے کوئی ایسا سگنیفیکینٹ امپیکٹ نہیں آئے گا. رائٹ, بہت شکریہ ڈاکٹر امجد وحید صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. مشرف زیدی اور بریگیڈیئر حارث نواز صاحب بھی ہمارے ساتھ اس سے پہلے موجود تھے. آپ دونوں کا بھی بہت شکریہ. ایک بات تو واضح ہے کہ بھارت اب کسی طریقے سے پاکستان کو ٹھینس پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے, یہ شو کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ دہشت گردی ابھی ختم نہیں ہوئی. یہ BLA اور BRA کلیئرلی اور بڑا ایویڈنٹلی بھارت کی بیکنگ کے ساتھ کام کر رہے ہیں. تھوڑی دیر پہلے مشرف نے بھی کہا کہ وہ پہلے یہ بلیو نہیں کرتے تھے لیکن اب بڑی واضح طور پر چیزیں کھل کر سامنے آ گئی ہیں, اور یہ چیزیں کھل کر سامنے آنے کے بعد پاکستانی شہریوں میں یہ کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے کہ بھارت کس طریقے سے یہاں اپنی پراکسیز کے ذریعے بدامنی پیدا کرنے کی کوشش کرے گا. اور اس بدامنی سے جو نبرد آزما ہونے کا طریقہ ہے وہ ایک ہی ہے کہ حکومت, افواج, لا انفورسمنٹ ایجنسیز, اپوزیشن اور عوام دہشت گردی کے معاملے پر ایک پیج پر ہوں, اور وہ ہم ہیں. انشاءاللہ پاکستان ہمیشہ ہر مشکل سے طاقتور ہو کر باہر آئے گا. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ناصر.